सलामुन मलगुरु आया इंडिया पाकिस्तान बांधे हमला कई करना आया इंडिया जंग द तैयार दे करना आया मोदी की दुमरा हिम्मत चाहिए पाकिस्तान बांधे हमलों की आया द इंडिया आर्मी की दुमरा हिम्मत चाहिए पाकिस्तान बांधे हमलों की जका डिर जात मलगुरी मुंगला होम मैसेजेस कई आया दा हकीकत ते करना नो पदे वाले तफसीलन यो जनरल खबर कहू तासु हम कमेंट कवई चे आया इंडिया पाकिस्तान बांधे हमला कोलेशी और कुनशी कोले खो अगेन पहले लकदाना ची आओ कोलेशी या नशी कोले पहला प्रॉपर रिसर्च कई आया इंडिया पदे स्टेज के दगा पाकिस्तान बांधे हमलों की आया पाकिस्तान बांधे हमला कोलो सरा इंडिया तफायदश तकना पदे बांधे रिसर्च कई अगेन पस कमेंट कई आया इंडिया पाकिस्तान बांधे हमला कोले शिक नाराजू खपल टॉपिक तरफ तजी टॉपिक जमुंगदार पदी वीडियो के आया इंडिया पाकिस्तान बांधे हमला कई औ कन कई मोदी सरकार से मीडिया माने दुमर दरज को बल शुरू कर देना देशाला हकीकत से दे देशाला वजह सदा पदे माने तफसीलन खबर को टून पहला को पदे खबर को आया इंडिया हकीकत मानो के नाकम धमकियाने वर्कई दा पा हकीकत के इंडिया उकी के न सिर्फ धमकियाने वर्कई नो जमा पॉइंट ऑफ व्यू सरा इंडिया हिस्कल हम जंग न कई जका पुख्तो की वो शायर दे गवेली जंग सरा सर तावान दे जंग के गट निश्ता दास दो द्रे शेर दी खो मतलब द खबर में दार जंग सरा सर तावान दे जंग के गट बीखी निश्ता दे कागा दो मुल्कुनु तरमेन जवी यो वही चल कर जंग मौ गटलो न जिद जंग न दे गटले दब हम सना तावान कड़ी विचार तना चरत बद कीमती जानू न बैले विचार तना चरत बद सना तावान कड़ी नो सना तावान से कम दे यो मुल्क खाम खा कई नो जंग के गट निश्ता बल तरफ दा वक्त इंडिया इकानमी से कम दा कना अडेर पमख पौड़ान दे रवाना अडेर फास्टली रवाना डेर मख के रवाना दा और कचरे इंडिया जंग कई गना नो दागई इकानमी बदा से राकुजीगी लकलस काला वनोरम इंडिया शालक की हालात पे डेर ज्यादा खराबी की दागई चे कम माशी हालत ते अडेर स्टेबल नन सबा रवान दे अडेर बराबर रवान दे वही डेर मख पतरा कई रवान दी नो कचरे जंग कई नो खपला इकानमी बलास कई एक जंग कई खपल हालात प खराबई और बल तरफ तरह पाकिस्तान इकानमी चे कमादा आगा ऑलरेडी पसहारो बांधे दा नो पाकिस्तान तरह दाना च पाकिस्तान तबर जंग नुकसान नवी क जंग के यो कस हम शहीद शु मुसलमान शहीद शु कना नो दा ओडर गटलास्ते अल्लाह दिन की जंग गुशी खो इंडिया पदे खबर अब हम यरीगी कमुंग जंग को नो मुंग गडेर शाला पाती कीगु औ काबिल कोम च कम वी कना तासो बकतल वी जमुंग पकलो के द कुलो मिसाल बदल जदर कमा द यो कुली मिसाल बदल जदर कम प यो कुली के च कम मालदार सड़ई कना औ अगा बहस कला हम जंग न खो खई अगा कचरे हम चरत जंग राजू नो पैसा मेसा जंगई खो खबर जंग न जान लरे साथी तासो बकतली विच यो इंसान खुशी कना लगदा से माशी हालत खुशी नो अगर कली नौज या खार तलाट शी खार के जोन कई सदा पारा द अमन द पारा जका वही कज जंग कोम कना नो माल शाला द मा मार्केट दी जमा प्लानी जे के दुकान दी जमा प्लानी जे के जायदाद दे जमा दुमरा पैसा प बैंक के पतरा जमा बचो दुमरा पैसा प बैंक के पतरा माना बदा पातिशी जमा मार्केटू न बखराब शी जमा बिजनेस बखराब शी जमा फलानी जे के बिजनेस दे बखराब शी जमा फलानी जे के उसमें नवे कारोबार रवान कर लका दा सोच कई मालदार सरते सड़े अगला का सुख जंग वर सरा कम सोक वसर उगा मुजंग नु देजर सरखत की जमाना खैर दे बस ये दगा की लका मतलब जंग अगा पासाना बांधना कई लग मालदार भी ओदा से तालीम हम पकी हुई और लक शऊर वल्ला अल्लाह पाक वर कड़ी नो कागा सर सोक जंग कई न वला वही न बस जंग नो कोमरोरा अगा जंग न जान लरे साथी नो दगा रंग तरक्की याफ्ता मुल्कुना तासो बो गोरई चाहे बचर तो हम जंगों की तरक्की याफ्ता मुल्कुना जंग बागाला कई शेर ज्यादा मजबूर शी और यो डेर अगा फ़ायदा भी अगला न अगा बाला जंग कई कि जंग अगा से बेसा न कई चर तबता सुन गोरे इंग्लैंड और फ्रांस पर पयोबल माने हम लोग या इंग्लैंड और फ्रांस पर पयोबल सर झगड़ो की न जी झगड़ा न कई जका गई वही मुंग झगड़ा कहू मुंग नशाला कारोबारू न तबाह की जमुंग नशाला माशी हालत जमुंग दमल खराबी नो दीज की हिस्कल हम यो तरक्की याफ्ता मुल्क न वाड़ी चगा मतलब जंगों की पाकिस्तान हम तरक्की पला रदा से मामूली होते रवान शवे दे नो कि पाकिस्तान हम जंग कई जमुंग दमल हालत असम खराब दी सियासी हालत स इक्तिसादी हालत स जमुंग IMF न मुदमरा कर्जा इश्तले द चिदागी हम पमु मानेर गट लोड दे नो कि चरे मुंग दा जंग गौ कना नो पाकिस्तान तम डेर गट लास्ते और इंडिया तम गट लास्ते नो यो मुल्क हम न वाड़ी चिदा जंगोशी इंडिया उस द जंग नारी वाले वखी रवान पर इंडिया के इलेक्शन दे यो खो अगई एंटी पाकिस्तान नारा चुसुक पर इंडिया के वो यह कामयाबी तासुब इरफान पठान कतरी च समुदा पस से पाकिस्तान पस ट्वीट की जगह दागा पागा ट्वीट बांधे द इंडियन डेर खस्ता खस्ता कमेंट कई नो अगर कमेंट गोरी खुशहाली की वल्ला नो दागा रंगलता यो नेता दे यो सियासी सड़े दे नो अगर पाकिस्तान पस खबर कई नो पे अलता ओटा खलीदा अवामना अब अगर एंटी पाकिस्तान अलता जान न जुड़ कड़ी बस द पाकिस्तान नुम मोला सो खली सो कंजली वल्ला कई जितना माल द पाकिस्तान नुम मोले बस अलता अवाम खुशहाली गया पे ओटा खली नो दागा रंग उस
مودي چې کوم دی هغه په میډیا باندې درز غوبل شروع کړی د انډیا چینل که چېرته تاسو کولو کوئ نو بس هغې کې به تاسو داسې وګورئ چې بس انډیا آرمي را روانه شوې ده او بارډر له راورسېده سات ته کې ګړۍ د ډس کوي لکه داسې هغوی ریپورټینګ کوي د پاکستان خلاف او د خپلې آرمي خلاف چې لکه موږ سره خو ډېره ښه وسله هم ده موږ سره لیټسټ ټیکنالوجي ده او فلانې دی او ډنګړې دی او د پاکستان ولاړو څخه کار لکه داسې ریپورټینګ کوي په څه وجه باندې چلته حکومت ولا وایي چې وروره داسې ریپورټینګ کوو که ریپورټینګ نه کوي بس زموږ حکومت بیا نه راځي بل مودي چې کوم دی د جنګ نارې ځکه وخي که نه چې هغه خپله ناکامي پټوي اوس دا کوم ځای کې چې دا واقع شوې ده که نه په دغه علاقې له چې ته دننه کېږي که نه 3 چیک پوسټې به ته د انډیا د آرمي کراس کې نو هله به ته دغه ځي له دننه کېږي ځان سره د تماچي او جاجر هم نه شي وړی مړه لکه ته به داسې سیکیورټي کراس کې او هلته به رسې نو بیا دا مشینان چا یوړل هلته دا دومره غټ غټ مشینان او دا دومره ډېرې ګولۍ چا یوړې هلته او بیا د انډیا په عوامو هلته حمله م وکړه نو دا د انډیا په سیکیورټي فورسز باندې یو کوېسچن مارک جوړېږي نو دا مودي چې کوم دی خپله ناکامي پټوي د انډیا عوامو نه دا مودي بوري طرح ناکامه شوی دی دا پاکستان والا بار بار وایي که نه چې ته انویسټیګیشن وکړه ته معلومات وکړه په تا حمله چا کړې خپل دشمن وپېژنه په موږ مه راتاوېږه موږ د نیو ذمه دار پاکستان والا بار بار وایي چې ته انویسټیګیشن وکړه ته انویسټیګیشن که موږ نه دي کړي خپل غل راونیسه خپل دشمن وپېژنه خو نه مودي انټي پاکستان نارې په پاکستان باندې چې الزام نه لګوي هغه له بیا سکوټ نه ورکوي او د جنګ نارې چې نه وخي هغه له بیا سکوټ نه ورکوي او خپله ناکامي پټوي په دې جنګ نارو باندې اوس خو داسې نه شي ویلی چې دا زموږ ناکامي ده دا زما د حکومت ناکامي ده یا دا زما د سیکیورټي فورسز ناکامي ده چې څنګه دی نه دهشتګرد دننه لاړل او حملې وکړه 3 چیک پوسټ ښه او دا کوم ځای کې چې دا واقع شوې ده که نه دې سره تقریبا په 1 کیلومیټر کې د دوی د سیکیورټي فورسز چې کوم مطلب چوکۍ د هغه ده ګوره دغه هلته واقع کېږي او ګنټه پس دغه د انډیا آرمي یا د انډیا پولیس هلته رسي د واقع ځي له ګنټه پس 1 کیلومیټر کې ولې تاسو د میږي په قدم روان وئ تاسو بیخي اړو څه خبر نه وئ او واقع کېده نو دا د انډیا په آرمي باندې یو ډېر غټ کوېسچن مارک دی هغوی کمپلیټلی ناکامه شوي دي په خپل سیکیورټي کې مودي مکمل ناکامه شوی دی مکمل خپله ناکامي په ټولو دپاره هغه د جنګ نارې وخي جنګ هغه نه شي کولی او نه یې کوي او نه یې کولی شي جنګ چې کوم دی سراسر ګوره د هغوی هم پکې تاوان دی او زمونږ هم پکې تاوان دی جنګ کې نه د پاکستان ګټه ده او نه پکې د انډیا ګټه ده خو چې یو مرګ درله وایي زه جنګ کوم نو ته به له ځان ښکته نه کړې چې الله وایي زه جنګ کوم زه حمله کوم ته به ولوې راځه زه تیار یم که چېرې ته ولوې نه مه کوه بس مه کوه لکه غورې مونږ خو غریبانان یو په مونږ چېرته حمله ونه کړي او دې خوا رانه شي او دې خوا ډز ونه کړي غورې نو بیا خو په ځان مسکو نو دلته چې ولا انډیا یو ځل وایي ځم لکم دلته ولا پاکستان 2 ځله وایي چې راځه تیار یو راځه تیار یو انډیا خپل مشکونه کال ته کوي اکسرسایز د دلته پاکستان سیکیورټي فورسز هم خپل جازونه لزولي دي او خپل هوایي مشکونه کوي او د انډیا چې کوم زمونږ پاکستان سره خو بیا هم زمونږ پاکستان چې کوم آرمي ده که نه هغې له دنیا بیسټ آرمي ویلی کېږي هم ځکه چې دوی په هر څه کې ښه کمپلیټلی اکسرسایز کوي ښه مشکونه کوي بل طرف ته د انډیا ان ایکسپیرینس آرمي ده وروره هغوی پریکټیکل څه ورک ډېر کم تېروي نو دې ځای کې د انډیا را څومره هم تاسو په میډیا ګورئ چې پلانې به جنګ کوي او حمله کوي او بس را روان دي نو دې کې 50-50 خبره ده په یو ملک باندې حمله کول او یو ملک سره جګړه کول دا یو ډېر غټ زړه غواړي او یو ډېر غټ چیکر غواړي دا نشي کېدی دا د انډیا چې کوم که جنګ کوي نو انډیا په موږ باندې ځان خرابوي په موږ باندې به ځان خرابوي او لږ نه ډېر به خرابوي نو انډیا هېڅ کله هم دومره غټ سټیپ نشي چې ټول بس د اوټ چل دی او خپله ناکامي په ټولو دپاره د جنګ نارې وخي دا خو زما پوینټ آف ویو اوس تاسو دې حوالې سره یې لرئ خپله قیمتي رایه موږ سره په کامنټ کې ضرور شریکه کړئ